औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीज साथियों, बुजुर्गों और दोस्तों, एक बार फिर आपका इस्तकबाल है हमारे यूट्यूब चैनल ई एजुकेशनल डिस्पेंसरी पर। और हम हाजिर हुए हैं एक नई वीडियो के साथ जिसका उन्वान है सिलसिला अंबिया अलैहिस्सलाम व हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब। अल्लाह तबारक तआला ने कुरान में 25 अंबिया इस्लाम का नाम से जिक्र किया है और उन्हीं अंबिया इस्लाम के बारे में मैं कोशिश करूंगा कि आपको तफसीली उनका सिलसिला अंबिया इस्लाम का बता सकूं। अल्लाह तबारक तआला ने सबसे पहले इंसान यानी हजरत आदम इस्लाम को नबी बना करके जमीन पर भेजा और उनकी औलादों में काबिल जिक्र है काबिल व हाबिल। इनके अलावा शीश भी उनकी औलादों में से है और यहाँ हम हजरत शीश का जिक्र करना चाहेंगे क्योंकि उन्हीं से औलादें आगे बढ़ी, परवान चढ़ी और उन्हीं में अंबिया इस्लाम पैदा हुए। शीश की औलादों में अनूश, उनकी औलाद में कीनान, उनकी औलाद में महलाइल, उसके बाद यरिद, उसके बाद हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की औलादों में मतुशालिख, लामिक और उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जब जिक्र आता है तो उनकी 4 औलादों का जिक्र आता है, याम, हाजिक, हाम और साम। यहाँ पे फिर हम बताते चले कि वो जो साम थे उन्हीं से औलादें हुई जिनमें अंबिया इस्लाम का सिलसिला जारी रहा। इसलिए उन्हीं की हम देखते हैं औलादों में, साम की औलादों में अरफक्सद, शालिख और उनकी औलाद में जो नबी हुए हजरत हूद अलैहिस्सलाम। साम की दूसरी औलाद जो थी इरम, इरम की औलादों में समूद और समूद की औलादों में उसी कौम पे जो हजरत सौलेह इस्लाम को मबूस किया गया। अब फिर हम देखें हजरत हूद इस्लाम में उनकी औलादों में फालिख, राऊ, सारू, नाहूर और तारिह। तारिह को ही आदर भी कहा जाता है। तारिह की औलादों में हजरत इब्राहिम इस्लाम नबी हुए। हजरत इब्राहिम इस्लाम के भाई हारान, हारान की औलाद में हजरत लूत इस्लाम पैदा हुए। अब हम यहाँ देखते हैं कि हजरत इब्राहिम इस्लाम की हजरत इब्राहिम इस्लाम की 2 बीवियां थी, एक हजरत हाजरा और दूसरी हजरत सारा। हजरत हाजरा से जो औलाद हुई वो हजरत इस्माइल इस्लाम और हजरत सारा से हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। यहाँ पे आप देखेंगे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलादों में जो 2 नबी पैदा हुए, हजरत हाजरा से हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हजरत सारा से हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। अब आगे का सिलसिला जो है हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम और मदय्यन जो थे यानी हजरत सारा की औलादों में इनका सिलसिला चलता रहा। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और हजरत सारा से जो दूसरे लड़के थे मदय्यन। यहाँ पे हम देखें हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के जो भाई थे वो जस्सू थे। जस्सू की औलाद में हजरत अय्यूब इस्लाम पैदा हुए और जो मदय्यन थे उस मदय्यन से हजरत शुएब इस्लाम पैदा हुए। उनकी नस्ल में हजरत शुएब इस्लाम आते हैं। फिर हम आगे देखें कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलादों में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम,
اور حضرت بنیامین، حضرت یوسف اسلام کی اگر ہم قصے کو قرآن میں جو ہے بیان کیا گیا، ہم کوشش کریں گے کہ تمام انبیاء اسلام کی تفصیلی معلومات جو قرآن میں ہے اس کے تعلق سے الگ سے ویڈیو بنا کر کے تمام انبیاء اسلام کے قصے آپ کے سامنے پیش کر سکے۔ حضرت یوسف اسلام کے سگے بھائی تھے بنیامین، اور ان کے سوتیلے بھائیوں میں بہت سے بھائیوں کا ذکر آتا ہے جس میں یہودا اور لاوی، یہ اس وقت ضرورت ہے کہ ان کے بارے میں بتایا جائے، کیونکہ آگے کی جو ہم اسلام کی نسلیں چلی وہ ان سے ہی چلی ہیں۔ اس لیے لاوی، یہودا، بنیامین اور حضرت یوسف اسلام کا ذکر یعقوب اسلام کے سلسلے میں بتانا ضروری ہے۔ اب ہم آگے دیکھیں تو یہ جو لاوی ہیں، لاوی کی اولادوں میں قہات، قہات کی اولادوں میں عمران، اور پھر سے عمران کی اولاد میں حضرت موسیٰ اسلام اور حضرت ہارون اسلام پیدا ہوئے۔ ایک بات ہم دیکھیں کہ اسی سلسلے میں جو پہلے یعنی حضرت شعیب اسلام گزر چکے ہیں، حضرت شعیب اسلام کی بیٹیوں میں سے ایک بیٹی جس کا نام صفورہ تھا، اس کی شادی جو ہے حضرت موسیٰ اسلام سے ہو جاتی۔ دوسری طرف ہم دیکھیں تو جو حضرت ایوب علیہ السلام ہے، حضرت ایوب علیہ السلام کی اولادوں میں آتے ہیں حضرت ذوالکفل علیہ السلام۔ اور پھر سے ہم دیکھیں تو یہودا جو ہے حضرت یوسف اسلام کے جو سوتیلے بھائی ہیں ان کی اولادوں میں حضرت داؤد اسلام کا ذکر آتا ہے، اور حضرت داؤد اسلام کی اولاد میں حضرت سلیمان اسلام۔ اسی طرح سے پھر ہم دیکھیں تو جو حضرت یوسف اسلام کے سگے بھائی بنیامین تھے، بنیامین کی اولادوں میں جو ذکر آتا ہے وہ آتا ہے حضرت یونس علیہ السلام کا۔ اس طرح سے آپ دیکھیں یہ تمام سلسلہ انبیاء اسلام کا کس طرح جڑتا چلا جا رہا ہے۔ پھر ہم دیکھیں کہ جو ہارون اسلام ہے، ہارون اسلام حضرت موسیٰ اسلام کے بڑے بھائی ہارون اسلام کی اولادوں میں حضرت الیاس علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت زکریا علیہ السلام ہے۔ اس طرح سے سلسلہ نبوت کا چلتا رہا۔ پھر ہم دیکھیں حضرت سلیمان علیہ السلام کی اولادوں میں ایک نام آتا ہے عمران کا، حضرت عمران نیک بزرگ، اور ایک نیک بزرگ ہے فاقود۔ ان کا نسب کا پتہ نہ چل سکا کس نسب میں ہے، لیکن ان فاقود جو نیک اور صالح بزرگ تھے ان کی دو لڑکیاں تھیں، ایک کا نام الاسباط، دوسری کا حنا۔ الاسباط کی شادی حضرت زکریا اسلام سے ہو جاتی ہے، اور یہ وہی زکریا اسلام ہے جو بیت المقدس کی امام بھی تھے۔ اور دوسری لڑکی حنا کی شادی عمران سے ہوتی ہے، اور عمران کے بارے میں بھی یہ ذکر ہے کہ وہ بھی بیت المقدس کی امام تھے۔ عمران کی سے حنا اور عمران سے ایک لڑکی پیدا ہوتی ہے جو کہ حضرت مریم ہے۔ اور ایک بات آپ کو بتاتے چلیں کہ قرآن شریف میں ایک واحد عورت خاتون جس کا نام آیا ہے وہ ہے حضرت مریم۔ حضرت مریم کی اولاد حضرت عیسیٰ اسلام، یہاں آپ دیکھیں حضرت زکریا اسلام کی اولاد میں حضرت یحییٰ علیہ السلام ہو گئے، اور مریم سے جو اولاد پیدا ہوئی حضرت مریم سے اور حضرت عیسیٰ اسلام، ان کے بارے میں تمام لوگوں کو پتا ہے یہ بغیر والد کے پیدا ہوئے۔ یہ اللہ کا ایک بہت بڑا کرشمہ اور معجزہ ہے۔ یہاں تک 24 انبیاء اسلام کا ذکر آیا، اور 25ویں جو انبیاء اسلام جس کا ذکر قرآن شریف میں آیا ہے وہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم یہ چاہیں گے کہ ہم آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ جو ہے وہ ان کی طرف سے شروع کریں تو بہتر ہوگا، سمجھنے میں، پڑھنے میں
जानने में आपको आसानी पैदा होगी। तो हम यहाँ पर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब देखते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुतल्लिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसै बिन कलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नजर बिन कनाना बिन खुजैमा बिन मदरका बिन इलियास बिन मुजर बिन नदार बिन माद बिन अदनान बिन ओविद बिन हमीसा बिन सलामान बिन औस बिन बौज बिन कमवाल बिन अबी बिन अवाम बिन नाशिद बिन हजा बिन बलदास बिन यदलाफ बिन ताबिख बिन जाहिम बिन नाहिश बिन माखी बिन ऐफी बिन अबकर बिन उबैद बिन अलदुआ बिन हमदान बिन संबर बिन यसरबी बिन यहजन बिन यलहन बिन औरी आरोई बिन ऐस बिन दीशान बिन ऐसर बिन अकनार बिन ईहाम बिन मक्सर बिन नाहिस बिन जारिह बिन समी बिन मजी बिन औस बिन इराम बिन केदार बिन हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम। आपको फिर से हम याद दिलाएं कि जो हजरत हाजरा से औलाद हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम थे, इस नस्ब में यहाँ आके मिलते हैं, और बाकी जो में इस्लाम पैदा हुए वो हजरत सारा से थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बिन तारिह बिन नाहूर बिन सारू बिन राऊ बिन फालिख बिन हूद अलैहिस्सलाम बिन शालिह बिन अरफक्सद बिन साम बिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम बिन लामिक बिन मतूशालिह बिन हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम बिन यरद बिन महलाइल बिन कीनान बिन अनूश बिन शीश बिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम। इस तरह से आप सल्लम का नसब जो है आप सल्लम से लेकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम तक, यानी अव्वल इंसान और पहले नबी तक जाके मिल जाता है। उम्मीद है इससे आपकी मालूमात में इजाफा होगा। ऐसी ही मजीद मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपने चाहने वालों में, बही ख्वाहों में, रिश्तेदारों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ऐसी मालूमात और ऐसी मजीद इस्लामी मालूमात आप तमाम तक पहुँच सके। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।